अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। पीर की शाम तारीखी लाल किले के करीब जोरदार धमाके की आवाज़ सुनाई दी, जिसके बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई। मुकामी शहरियों के मुताबिक धमाका इतना शदीद था कि करीबी इलाकों तक उसकी गूंज सुनाई दी। ये धमाका वहां मौजूद कार में हुआ। इतना मिलते ही पुलिस, बम डिस्पोजल स्क्वाड और फायर ब्रिगेड की टीमें फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गई। इलाके को घेर में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। पुलिस ने बताया है कि धमाके की नौयत का पता लगाने के लिए तफ्तीश जारी है। इब्तिदाई तौर पर 8 लोगों की मौत की इत्तला है। ताहम हुक्काम ने अवाम से अफवाहों पर यकीन न करने और सूरत हाल के बारे में मुस्तनद जराये से ही मालूमात हासिल करने की अपील की है। मंगल 11 नवंबर को होने वाले जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब से पहले डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर आरवी कन्नन और एडिशनल कमिश्नर लॉ एंड ऑर्डर और जुबली हिल्स के नोडल ऑफिसर तफसीर इकबाल ने पोलिंग स्टेशनों पर इंतजामात का मुआयना किया। इस मौके पर तफसीर इकबाल ने कहा कि जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी के वसी तर इंतजामात किए गए हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि जुमला 1761 पुलिस एहलकार इलेक्शन ड्यूटी पर तैनात होंगे। तमाम गैर मकामी अफराद से अपील की जाती है कि शफाफ पोलिंग को यकीनी बनाने के लिए पोलिंग के अमल से दूर हो जाएं। तफसीर इकबाल ने कहा कि इलाके में अमन व अमान मुकम्मल तौर पर काबू में है और पुलिस फोर्स किसी भी नाखुशगवार वाक़े को रोकने के लिए तैयार है। रियासत के चीफ इलेक्शन ऑफिसर सुदर्शन रेड्डी ने भी मीडिया से बात करते हुए कहा कि पुरअमन पोलिंग को यकीनी बनाने के लिए तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इंतखाबी मकामात पर ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा, जो जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाबात के लिए 407 पोलिंग स्टेशनों का अहाता करेंगे। उन्होंने कहा कि ये ड्रोन्स रियल टाइम डेटा फराहम करेंगे और पोलिंग स्टेशन और उनके आसपास के इलाकों की निगरानी करेंगे। तेलंगाना के जिले वरंगल के नरसमपेट में कपड़ों की दुकान में आतिशबाजी का वाकया पेश आया। ये वाकया इतवार और पीर के दरमियानी रात को पेश आया। इतलात के मुताबिक जयाश्री टाकिस के करीब वाक़े शिवराम क्लॉथ स्टोर में शॉर्ट सर्किट के बाइस अचानक आग भड़क उठी। इस वाक़े के वक्त दुकान में मौजूद 2 अफराद ने किसी तरह जान बचा ली, जिससे बड़ा जानी नुकसान टल गया। ताहम इस वाक़े में दुकान में मौजूद कपड़े और कीमती सामान मुकम्मल तौर पर जलकर खाकिस्तर हो गए। आग के साथ कशीफ धुआं भी नजर आ रहा था, जिसको देखकर मुकामी अफराद खौफजदा हो गए। इस वाक़े की इत्तला फायर ब्रिगेड के अमले को दी गई, जिन्होंने वहां पहुंचकर काफी जदोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया। दुकान के मालिक बी राजू ने बताया है कि आग से तकरीबन 80 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। इत्तला मिलते ही पुलिस से मौके पर पहुंच गई और वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। संगारेड्डी में जिला कलेक्टर पी प्रवनिया ने कहा है कि अवामी मसाइल के हल में अफसरान को मजीद सरगर्मी का मुजाहरा करना चाहिए। कलेक्ट्रेट के मीटिंग हॉल में एडिशनल कलेक्टर चंद्रशेखर माधुरी और डीआरओ पद्मजा रानी के साथ प्रजावानी प्रोग्राम का इनेकाद किया। जिले के मुख्तलिफ मंडलों से ताल्लुक रखने वाले शहरियों ने अपनी दरख्वास्तें और शिकायत पेश की। कलेक्टर ने अवाम के मसाइल बगौर सुनकर मुताल्लिका महकमों के अफसरान को फौरी कार्रवाई करने की हिदायत दी। कलेक्टर ने कहा कि अवाम की जानिब से मौसूल होने वाली दरख्वास्तों का बारीकी से जायजा लिया जाए और जो मसाइल जिले सतह पर हल हो सकते हैं उन्हें फौरन निपटाया जाए। जो उमूर दायरे इख्तियार से बाहर हों उनके मुतालिक दरख्वास्त गुजारों को मुनासिब रहनुमाई फराहम की जाए। इस मौके पर कलेक्टर ने बताया है कि कुल 31 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं, जिन्हें मुतालिका महकमों को भेज दिया गया है। बीआरएस पार्टी ने जुबली हिल्स असेंबली हल्के के ज़िमनी इंतखाब के दौरान चीफ मिनिस्टर वुद्रा और कांग्रेस कायदीन की जानिब से ज़ाब्ते अखलाक की मुबैना खिलाफ वर्जी पर दिल्ली में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से बाज़ाब्ता शिकायत दर्ज करवाई है। पार्टी अरकान राज्यसभा के आर सुरेश रेड्डी की क़ियादत में अपनी शिकायत में इल्ज़ाम आयद किया गया है कि पोलिंग के दौरान कांग्रेस उम्मीदवार नवीन यादव की जानिब से बोगस वोटिंग और रैगिंग के इम्कानात मौजूद हैं। लिहाजा इंतखाबी अमल की शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए फौरी इक़दाम किए जाएं। बीआरएस के अरकान पार्लियामान ने दिल्ली में चीफ इलेक्शन कमिश्नर के दफ्तर में ये शिकायत पेश की और मुतालबा किया है कि जुबली हिल्स से ज़िमनी इंतखाब के पेश नज़र मरकज की सिक्योरिटी फोर्सेज को फौरी तौर पर तैनात किया जाए। पार्टी ने मजीद मुतालबा किया है कि कांग्रेस की जानिब से मुमकिन रैगिंग को रोकने के लिए हर पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमरे नस्ब किए जाएं, ताकि वोटिंग का अमल मुनसिफाना और शफाफ अंदाज में मुकम्मल हो। सदर तेलंगाना जागृति के कविता ने तेलंगाना तहरीक के रूहनवा मशहूर शायर और तहरीक तेलंगाना के तराना जय जय है तेलंगाना के मुसन्निफ डॉक्टर अंदेशरी के अचानक देहांत पर गहरे दुख अफसोस का इजहार किया। कविता ने कहा कि डॉक्टर अंदेशरी की तेलंगाना रियासत की तश्कील और सकाफती जद्दोजहद में खिदमत नाकाबिल फरामोश है। उनका अदबी और इनकलाबी किरदार तेलंगाना की तारीख में हमेशा सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। उन्होंने आनजहानी की आत्मा की शांति और उनके अहले खाना को सब्र और हौसले के लिए प्रार्थना की। कविता ने उनके अहले खाना से मुलाकात की और फुर्सा दिया।
ضلع کے بھی آصفاباد کے مختلف منڈلوں کے علاقوں میں سردی کی شدید لہر شروع ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے انسان تو انسان جانور بھی سردی سے بیمار پڑ رہے ہیں۔ سردی کی وجہ سے انسانوں کے علاوہ جانور بھی اب گرم آگ سیکنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ شدید سردی کی وجہ سے کاغذ نگر کے مارکیٹ میں فجر کے بعد صبح کے اوقات میں سردی زیادہ ہو جانے پر مقامی نوجوان بھی آگ سیک رہے ہیں۔ اسی دوران شدید سردی کی وجہ سے ایک جانور بھی آگ کے قریب آ کر اپنے آپ کو سردی سے محفوظ کرتا نظر آتا ہے۔ ضلع کے بھی آصفاباد کے مختلف منڈلوں میں شدید سردی کی وجہ سے انسانوں کے علاوہ جانور بھی سردی سے بچنے کی کوشش میں لگ گئے ہیں۔ کلکٹر کریم نگر پامیلا ستپتی نے کہا، پرجا وانی درخواستوں کی فیلڈ سطح پر جانچ کی جائے اور درخواستوں کو حل کیا جائے۔ آج کلکٹر آڈیٹوریم میں پرجا وانی کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اس موقع پر ایڈیشنل کلیکٹرز اشونی تاناجی واکاڈے، لکشمی کرن ریونیو، 7 DRO وینکٹیشورلو اور دوسرے بھی موجود تھے۔ ضلع کلیکٹر کامریڈی آشیش سانگوا نے آج ضلع ہیڈ کوارٹر میں واقع EVM گودام کا معائنہ کیا۔ یہ معائنہ معمول کے ماہانہ معائنے کے سلسلے میں انجام پایا۔ کلیکٹریٹ کے قریب موجود EVM گودام میں اسٹوریج و سیکیورٹی کے انتظامات کا بھی تفصیلی جائزہ لے گیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل کلیکٹر وکٹر RDO وینا، تحصیلدار، پولیس عملہ اور دوسرے موجود تھے۔ BRF ڈویژن انچارج 13ویں ڈویژن سہارنپور نظام آباد محمد اکبر نواز الدین نے ضلع کلیکٹر نظام آباد کے نام ایک حوالے کرتے مطالبہ کیا کہ حکومت تلنگانہ فوری طور پر مائنورٹی کارپوریشن کے ذریعے مستحق غریب افراد کے لیے وعدہ کی گئی اسکیمات پر عمل آوری کروائے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ حکومت نے انتخابات کے دوران اقلیتوں کو معاشی طور پر مستحکم کرنے کے لیے کئی وعدے کیے، لیکن 2 سال گزر گئے، ابھی تک ایک بھی وعدہ پورا نہیں کیا گیا۔ جگتیال کے مختلف منڈلوں کے اسکولوں میں تقریباً 484 فاضل تدریسی عملہ ہے۔ چونکہ وہ اپنے اسکولوں میں سرپلس ہیں، اسی لیے ان کو دی جانے والی تنخواہیں سرکاری رقم ضائع ہو رہی ہیں، لہذا حکومت کو چاہیے کہ حکومت کی جانب سے مقرر کردہ فاضل اساتذہ کو ضلع کے سرکاری رہائشی اسکولوں میں ٹرانسفر یا تعینات کرے جہاں اساتذہ کی کمی ہے۔ اس طرح سرکاری رقم کا صحیح استعمال ہوگا اور طلباء کو بھی تعلیم وقت پر ملے گی۔ محمد جمیل نے آج پرجا واہنی پروگرام میں ضلع کلیکٹر کو اس سلسلے میں تحریری یادداشت پیش کرتے ہوئے تمام مطالبات کو پورا کرنے کا مطالبہ کیا۔ بہوجن لیفٹ پارٹی BLP کے ریاستی صدر ڈنڈی وینکٹ نے مطالبہ کیا کہ BC طبقات کے لیے تعلیم، روزگار و مقامی اداروں میں 42% تحفظات کو دستور ہند کی 9ویں شیڈول میں شامل کر کے قانونی درجہ دیا جائے۔ نظام آباد میں BLP ضلع کمیٹی کی جانب سے کلیکٹر کے ذریعے مرکز کو یادداشت پیش کی گئی۔ مجاہد آزادی و بھارت رتن ملک کے پہلے وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد کی ملی، سیاسی، سماجی و مذہبی اور ملک کی آزادی کے لیے دی گئی قربانیوں کے تعلق سے نئی نسل کو واقف کروانے کی ضرورت ہے۔ 11 نومبر کو یوم پیدائش پر قومی یوم تعلیم اور حکومت کی جانب سے یوم اقلیتی بہبود صرف اعلانات تک محدود ہو گیا ہے۔ سرکاری طور پر بڑے پیمانے پر پروگرامز کا ملک اور ریاست اور ضلع سطحوں پر انعقاد عمل میں لانے کا محمد عبدالمجاہد عادل صدر ابوالکلام یوتھ ایسوسی ایشن جگتیال نے حکومتوں سے مطالبہ کیا۔ مولانا آزاد کی ہر جگہ یادگار مینار کی تعمیر کا بھی مطالبہ کیا۔ راجنا سرسلہ کے گمبھیراؤپیٹ میں طلباء نے آج پل کی تعمیر کے مطالبے پر دھرنا دیا، جس سے ٹریفک میں خلل پڑ گیا۔ ABP ضلع کنوینر راجو اور SFS کنوینر G تروپتی نے کہا، لنگانا پیٹ گمبھیراؤپیٹ کے درمیان پل نہ ہونے سے طلباء کو سخت دشواریاں درپیش ہیں۔ انہوں نے انتباہ دیا کہ اگر جلد کام شروع نہ ہوا تو طلباء تعلیم سے محروم ہو سکتے ہیں۔ MRO مورتی ریڈی موقع پر پہنچے اور 4 دنوں میں عارضی مرمت مکمل کرنے کی یقین دہانی پر دھرنا ختم کیا گیا۔ نظام آباد کلیکٹر T وینے کرشنا ریڈی نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ پرجاوانی کے دوران موصولہ عوامی شکایات کو اولین ترجیح دیتے فوری طور پر حل کیا جائے۔ آج کلیکٹریٹ اجلاس ہال میں منعقدہ پرجاوانی پروگرام میں ضلع بھر سے مختلف علاقوں کے عوام نے شرکت کی۔
LID के मंडल लिंगमपेट साबिक रियासती माइनॉरिटी सेल नायब सदर मोहम्मद फतेहुद्दीन ने तेलंगाना के गीत लिखने वाले मशहूर कलमकार व शायर अंदे शेरी के देहांत पर गहरे रंज का इजहार करते हुए उन्हें खिराज पेश किया। कामाडी में टाउन पुलिस स्टेशन की हदूद में शराब नोशी के बाद गाड़ियां चलाने पर 24 अफराद को गिरफ्तार करते हुए अदालत में पेश किया गया। अदालत ने इनमें से 2 मुलजिमीन यानी कि बालकृष्ण और तिरुपति रेड्डी को 1 दिन की सादाकत और 1000 रुपये जुर्माने की सजा सुनाई, जबकि बकिया 22 अफराद पर 1000 रुपये का जुर्माना भी लगाया गया। जिले कामाडी पिटला मंडल में आज इंदिरा मकान के लिए 2 अलहदा अर्जी पर इंदिरा मकान तामीर के लिए मार्कआउट किया गया। इस मौके पर MPDO नागराज, ग्राम पंचायत सेक्रेटरी बलराम, कांग्रेस पार्टी मंडल सदर हनुमानलू, इंदिरा कमेटी मेंबरान के अलावा इस्तीफा कुंदगान भी मौजूद थे। आइडियल इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल निर्मल में यौम उर्दू की शानदार तकरीब मनाई गई। असातिज़ा ने रिवायती उर्दू पकवान तैयार किए, जबकि तलबा ने तखारी, नात ख़्वानी, मुशायरे, मिली नगमे पेश किए, जिनसे उर्दू सकाफत की खूबसूरती उजागर हो रही थी। इस मौके पर आइडियल ग्रुप ऑफ स्कूल्स के प्रिंसिपल और चेयरमैन शेख शब्बीर अहमद, जो निर्मल के मारूफ शायर भी हैं, कहा, यौम उर्दू हमारी ज़बान, तहजीब और अदब से मोहब्बत का इजहार है। उन्होंने खूबसूरत शेर भी पढ़ा, जिसने प्रोग्राम को मज़ीद दिलकश बना दिया। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। तेलंगाना के जिले जगतियाल में खुफिया खजाने की तलाश में बिजली के झटके से एक शख्स की हो गई मौत। जिले के कंदलापल्ली गांव में यह वाकया पेश आया। पुलिस ने बताया है कि कंदलापल्ली के श्री रामलू ने अपने घर में खजाना मौजूद होने का दावा करते हुए 3 अफराद को उसे निकालने के लिए राब्ता किया। जगतियाल के अंताराम गांव के एन मोगिली, गोविंदपल्ली के वी पालास्वामी और धर्मपुरी मंडल के बी राजू ने खजाने को निकालने का मुआयदा किया। रात में घर में बिजली की सप्लाई मुनक़द करके तारीकी में खुदाई का आगाज किया गया। जब गहराई में कुछ नहीं मिला तो मोगली गड्ढे के ऊपर आ गया, मगर उस वक्त हटाए गए फ्यूज से उसके हाथ को झटका लगा और वो शदीद जख्मी हो गया। उसे फौरी तौर पर एम्बुलेंस के जरिए जगतियाल के गवर्नमेंट अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन रास्ते में ही उसकी मौत हो गई। उसकी अहलिया की शिकायत पर केस दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया गया। तेलंगाना की असल अपोजिशन BRS पार्टी इनहिराफ मामले की समाअत में स्पीकर की जानिब से गैर मामूली ताखीर का इल्जाम लगाते हुए सुप्रीम कोर्ट से रुजू हुई। उसने अपनी दरख्वास्त में कहा कि BRS पार्टी छोड़कर हुक्मरान जमात कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार करने वाले MLAs के मामले में 3 माह के अंदर फैसला होना था। ताहम स्पीकर इस मामले में गैर जरूरी ताखीर कर रहे हैं। कबलनी स्पीकर ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दाखिल करते हुए इस मामले की समाअत के लिए मजीद वक्त मांगा, जिसकी BRS ने अपनी दरख्वास्त में मुखालिफत की। अदालत ने 3 माह की मुद्दत इस मामले की समाअत के लिए मुकर्रर की थी, जो 31 अक्टूबर को खत्म हो गई। BRS की दरख्वास्त को फिलहाल सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में नोटिफाई होना है और तस्दीकी अमल के बाद अगले 2 से 3 दिनों में इस पर अदालत में समाअत होने का इम्कान है। आंध्र प्रदेश के जिले पालनाडु में पीर के रोज एक खौफनाक सड़क हादसा पेश आया, जिसने देखने वालों को दहला दिया। राजपालम मंडल के रेड्डीगुडम के करीब हैदराबाद से बाबटला जा रही एक खानगी ट्रेवल्स बस अचानक हादसे का शिकार हो गई। यानी शाहिदीन के मुताबिक बस तेज रफ्तारी से गुजर रही थी कि सड़क की तोसी के दौरान रखी गई भारी पाइपों से जोरदार टकरा गई। टक्कर के असर से बस बेकाबू होकर एक तरफ उलट गई और जोरदार आवाज के साथ सड़क किनारे जा गिरी। हादसे के वक्त बस में तकरीबन 30 मुसाफिर सवार थे। हादसा होते ही बस के अंदर चीखो पुकार मच गई। ताहम ड्राइवर और चंद बहादुर मुसाफिरों की हाजिरी दिमागी थे। इमरजेंसी दरवाजा खोलकर तमाम अफराद को बहिफाजत बाहर निकाल लिया गया। इत्तला मिलते ही पुलिस और मुकामी अवाम मौके पर पहुंच गए और इमदादी कार्रवाइयां शुरू की। तराई के मुताबिक अगर बस चंद फुट आगे जाती तो करीब ही वाक़ई खाई में जा गिरती और एक बड़ा सानहा पेश आ सकता था। हादसे की वजह सड़क की नाकिस हालत और गैर वाज़ेह निशानात बताई जा रही है। पुलिस ने सिलसिले में केस दर्ज करते हुए मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। मशहूर शायर और अदीब अंद्रे श्री, जिन्होंने तेलंगाना का रियासती तराना जय जय ही तेलंगाना तहरीर किया था, पी के रोज चल बसे। उनकी उम्र 64 बरस थी। खानदानी जराये के मुताबिक वो अचानक घर पर गिर पड़े और उन्हें फौरी तौर पर गांधी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां दौरान इलाज वो जामिर न हो सके। अंदे श्री 1960 में जिले नलगुंडा में पैदा हुए। तेलंगाना तहरीक के दौरान वो एक ताकतवर अदबी आवाज के तौर पर उभरे। उनका तराना जय जय ही तेलंगाना तहरीक के दौरान अवामी जोश खरोश और सकाफती शनाख्त की अलामत बन गया, जो बाददार रियासत की पहचान का हिस्सा बन गया। तेलंगाना के वज़ीर आला रवींद्र रेड्डी ने अंदेश्री की मौत पर गहरे सदमे का इजहार करते हुए कहा कि तेलुगु अदब और तेलंगाना की सकाफती विरसे के लिए एक नाकाबिल तलाफी नुकसान है। उन्होंने कहा कि जय जय ही तेलंगाना महज एक नगमा नहीं, बल्कि तेलंगाना की रियासती तहरीक के दौरान अवामी जज्बात की आवाज थी।
حیدرآباد کے پرانے شہر کے میلاردے پلی ڈویژن کے شاہپورم علاقے میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں 8 سالہ لڑکا سڑک پر چلتے ہوئے تیز رفتار لاری کی زد میں آ کر موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ حادثے کے بعد علاقے میں کوہرام مچ گیا۔ جاں بحق بچے کی شناخت سید ریان الدین کے طور پر کی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ریان اپنے دوستوں کے ساتھ سڑک پر جا رہا تھا کہ اچانک ایک بے قابو لاری نے اسے رون ڈالا۔ عینی شاہدین کے مطابق لاری ڈرائیور یو ٹرن لیتے وقت لاپرواہی سے گاڑی چلا رہا تھا۔ لاری کے ٹائروں کے نیچے آ کر ریان کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ واقعے کے فوراً بعد ڈرائیور گاڑی چھوڑ کر فرار ہو گیا، جبکہ بچے کے ساتھی خوفزدہ ہو کر وہاں سے بھاگ گئے۔ اطلاع ملتے ہی میلاردے پلی پولیس موقع پر پہنچی اور نعش کو قبضے میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی اور مفرور ڈرائیور کی تلاش جاری ہے۔ آسام حکومت نے باضابطہ طور پر کثرت ازدواج یعنی کہ پولیگیمی کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے ایک اہم قانون کی منظوری دے دی ہے۔ نئے قانون کے تحت اب کوئی بھی شخص ایک ہی وقت میں ایک سے زائد شادی نہیں کر سکے گا۔ ریاستی کابینہ نے اعلان کیا ہے کہ آسام پولیگیمی پروہیبیشن بل سال 2025 کو 25 نومبر کو اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ اس بل کے مطابق اگر کوئی شخص پہلی شادی کے خاتمے یا قانونی طلاق کے بغیر دوسری شادی کرتا ہے تو اسے 7 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ پولیس کو یہ بھی اختیار دیا گیا ہے کہ وہ بغیر وارنٹ کے اسے گرفتار کر سکتا ہے۔ حکومت نے یہ بھی وعدے کیا ہے کہ اس قانون کا اطلاق ریاست کی قبائلی برادریوں اور شیڈول 6 علاقوں پر نہیں ہوگا تاکہ وہاں کے روایتی سماجی ڈھانچے کو متاثر نہ کیا جائے۔ اسی طرح مسلم اقلیت کے وہ نکاح جو سال 2005 سے پہلے انجام پائے اس قانون سے مستثنیٰ رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا سرما نے کہا ہے کہ یہ قانون خواتین کے حقوق کے تحفظ، صنعتی مساوات کے فروغ اور خواتین کی خود مختاری کی سمت میں ایک تاریخی قدم ہے۔ حکومت ان خواتین کے لیے ایک خصوصی امدادی فنڈ بھی قائم کر رہی ہے جو کثرت ازدواج نظام سے متاثر ہوئی ہے۔ تلنگانہ سیکریٹریٹ بی آر امبیڈکر بھون میں سابق کرکٹر اور کانگریس قائد محمد اظہرالدین نے ریاست کے اقلیتی بہبود اور پبلک انٹرپرائزز کے وزیر کی حیثیت سے اپنی ذمہ داری سنبھالی۔ اس موقع پر انہوں نے دعائیہ کے درمیان باضابطہ طور پر عہدہ سنبھالا۔ سیکریٹریٹ میں منعقدہ تقریب میں اظہرالدین کے گھر والے، حامیوں اور کانگریس پارٹی کے قائدین نے شرکت کی۔ اظہرالدین نے اس موقع پر کہا کہ اقلیتوں کے فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ان کی اولین ترجیح ہے اور وہ ریاست کے تمام طبقات کی ہمہ گیر ترقی کے لیے پرعزم ہے۔ محمد اظہرالدین کو ریاستی کابینہ میں شامل ہونے والے واحد مسلم وزیر ہونے کا اعزاز حاصل ہوا ہے۔ تلنگانہ کے وقار آباد ضلع کے پرگی آر ٹی سی بس ڈپو میں پیش آئے افسوسناک حادثے میں ایک میکینک کی موت ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق تانڈور سے تعلق رکھنے والے 59 سالہ محمد قدوس گزشتہ 3 برسوں سے پرگی آر ٹی سی ڈپو میں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف میکینک کے عہدے پر فائز تھے۔ پیر کی صبح ایک بس ڈپو سے بس اسٹینڈ کی طرف جا رہی تھی۔ ڈرائیور ایم وینکٹیا بس کو گیٹ سے باہر نکال کر ہائی وے پر لے گئے، تاہم اچانک بریک فیل ہو جانے کے باعث بس پیچھے کی سمت میں ڈپو کے اندر داخل ہو گئی اور پیچھے کھڑے محمد قدوس کو ٹکر دے دی۔ حادثے میں قدوس شدید زخمی ہو گئے اور بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ساتھی ملازمین نے فوری طور پر انہیں پرگی کے سرکاری اسپتال منتقل کیا، جہاں ڈاکٹروں نے بعد معائنہ انہیں مردہ قرار دیا۔ قدوس ایک سینئر ملازم تھے اور محض 1 سال بعد ریٹائرمنٹ کے قریب تھے۔ ان کی اچانک موت سے ساتھی ملازمین اور گھر والوں پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا نے خانگی کالجز کی فیڈریشن کو تیقن دیا ہے کہ فیس ریمبرسمنٹ کے بقایا جات کے طور پر 600 کروڑ روپے فوری طور پر جاری کیے جائیں گے۔ کالجز کی جانب سے 1500 کروڑ کے بقایا جات کی فوری اجرائی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ بھٹی وکرمارکا نے کہا ہے کہ حکومت نے 600 کروڑ روپے پہلے ہی جاری کر دیے ہیں اور مزید 600 کروڑ روپے جلد ہی جاری کر دیے جائیں گے۔ بھٹی وکرمارکا اور وزیر امارات و شعارے کومٹریٹی وینکٹ ریڈی کی کامیاب مساعی پر خانگی کالجز کی فیڈریشن نے ہڑتال سے دستبرداری اختیار کر لی۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی بھٹی وکرمارکا کو کالجز کی انتظامیہ سے مذاکرات کی ذمہ داری تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ کالجز کی فیڈریشن نے 1500 کروڑ کے بقایا جات کی نشاندہی کی۔ حکومت 2 اقساط میں 1200 کروڑ کی اجرائی کے اقدامات کر رہی ہے، جس میں 600 کروڑ جاری کیے جا چکے ہیں۔ نائب وزیر اعلیٰ نے بتایا ہے کہ باقی 300 کروڑ اندرون 1 ہفتہ جاری کر دیے جائیں گے۔ ریاستی وزیر پی سرینواس ریڈی نے جبلی ہلز میں انتخابات کی تکمیل کے بعد حکومت کی جانب سے انٹیگریٹڈ اقامتی اسکول کے قیام کا اعلان کیا۔ سرینواس ریڈی نے رحمت نگر ڈویژن کے کارمیکا نگر میں کانگریس کی انتخابی مہم میں حصہ لیا اور رائے دہندوں سے ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے ہر اسمبلی حلقے میں انٹیگریٹڈ اقامتی اسکول کے قیام کا فیصلہ کیا۔ سرینواس ریڈی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی زیر قیادت کانگریس حکومت تمام غریب طبقات کو معیاری تعلیم فراہم کرنے کا عہد کر چکی ہے۔ انٹیگریٹڈ اقامتی اسکول پر 20 تا 25 ایکڑ اراضی پر عالمی سطح کی سہولیات کے ساتھ تعمیر کیے جائیں گے اور ہر اسکول پر 5 کروڑ کا خرچ آئے گا۔
تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی. فی الحال مجھے دیں اجازت. خدا حافظ.